अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। स्टूडेंट, आज आप वाक़फ़ियत अम्मा जमा सौम का दूसरा बाब पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, वाक़फ़ियत अम्मा जमा सौम का दूसरा बाब है और सबक का नाम है स्टूडेंट वसाइल और इनकी इक़साम, रिसोर्सेज एंड देयर टाइप्स। स्टूडेंट्स, हम वसाइल और इनकी इक़साम के बारे में जानेंगे कि वसाइल क्या होते हैं और इनकी इक़साम क्या है। स्टूडेंट, वसाइल रिसोर्सेज, वसाइल से मुराद ऐसी अशिया है, अशिया शय की जमा है बच्चों, जिन्हें इस्तेमाल करके ज़िंदगी की ज़रूरियात पूरी की जाती हैं। तो ये आपने याद है कि स्टूडेंट ये तारीफ हुई वसाइल की। वसाइल से मुराद ऐसी अशिया हैं जिन्हें इस्तेमाल करके ज़िंदगी की ज़रूरियात पूरी की जाती हैं, जिनको इस्तेमाल करके हम अपनी ज़िंदगी की ज़रूरियात को पूरा करते हैं। तो बच्चों, वसाइल के 3 इक़साम हैं। यहाँ से आप बेहतर जान सकते हैं स्टूडेंट वसाइल और इसकी 3 इक़साम। पहले इक़साम है कुदरती वसाइल, फिर है इंसानी वसाइल, सरमाए के वसाइल। कुदरती वसाइल स्टूडेंट वो होते हैं जो हमें कुदरत की तरफ से मुहैया हो। फिर है इंसानी वसाइल, इंसानी वसाइल वो स्टूडेंट जो किसी की हुनर या काबिलियत की वजह से हमें मैसर आए। और फिर है सरमाए के वसाइल, सरमाए के वसाइल स्टूडेंट वो वसाइल जो हम कैपिटल लगा के, सरमाया लगा के उनको अपने यूज़ में लाते हैं, उनको क्या बोलते हैं? सरमाए के वसाइल। जी तो स्टूडेंट, हमने जाना कि वसाइल क्या हैं। वसाइल वो चीज़ें हैं जो हम ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और वसाइल के कितने इक़साम में? कुदरती वसाइल, इंसानी वसाइल और सरमाए के वसाइल। अब आगे पढ़ते हैं स्टूडेंट कुदरती वसाइल। अब हम कुदरती वसाइल के पढ़ेंगे कि कुदरती वसाइल होते क्या हैं। नेचुरल रिसोर्सेज, वो तमाम वसाइल जो कुदरत हमें फराहम करती है कुदरती वसाइल कहलाते हैं। इन वसाइल की फरहमी में इंसान का कोई अमल दखल नहीं होता। इससे मुराद स्टूडेंट वो चीज़ें जो हमें कुदरत खुद मुहैया करती हैं हमारी ज़िंदगी में, उसे हम बोलते हैं कुदरती वसाइल। कुदरती वसाइल में पानी, हवा, ज़मीन, जंगलात, पहाड़, मादनियात। मादनियात से मतलब स्टूडेंट ज़ेर ज़मीन स्टूडेंट वो चीज़ें जो हमारे फ़ायदे के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, वो क्या होती हैं? मादनियात। फिर है दरिया और समुंदर वगैरह शामिल है। हवा, पानी, ज़मीन, जंगलात, पहाड़, ये तमाम चीज़ें स्टूडेंट्स इंसान ने नहीं बनाई, ये हमें कुदरती तौर पर मुहैया है ना, तो ये क्यों हुए? कुदरती वसाइल। ये भी जानिए बच्चों, पाकिस्तान में वाफर मिकदार में कुदरती वसाइल मौजूद हैं। पाकिस्तान में दुनिया की दूसरी बड़ी नमक की कान ख्योड़ा में वाक़या है। नंबर 2 पर है इंसानी वसाइल। इंसानी वसाइल ह्यूमन रिसोर्सेज, इंसानों के काम करने की महारत, हुनर और काबिलियत इंसानी वसाइल कहलाते हैं। इंसान मुख्तलिफ तरीक़ों से एक दूसरे के काम आते हैं। मसलन किसान गल्ला उगाता है, गल्ला मतलब खेती बाड़ी करता है। बढ़ई, मेज़ और कुर्सियाँ बनाता है। स्टूडेंट, जो बढ़ई होता है वो मेज़ और कुर्सियाँ वगैरह बनाता है ना, फर्नीचर वगैरह। पुलिस लोगों की हिफाजत करती हैं और डॉक्टर मरीज़ों का इलाज करता है। हमें बुखार, खांसी, ज़ुकाम हो तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं ना स्टूडेंट, तो डॉक्टर क्या है? इंसानी वसाइल। किसान, बढ़ई, पुलिस और डॉक्टर इंसानी वसाइल में शामिल है। और नंबर 3 पे स्टूडेंट सरमाए के वसाइल। सरमाए के वसाइल कैपिटल रिसोर्सेज। सरमाए के वसाइल से मुराद इंसान की बनाई हुई ऐसी अशिया जो मज़ीद दौलत का ज़रिया बने, मसलन डैम, गाड़ियाँ, कारखाने और मशीनें वगैरह। आपके लिए सरगर्मी है स्टूडेंट कुदरती, इंसानी और सरमाए के वसाइल की तस्वीर जमा करें। इन तस्वीर पर मबनी एक एल्बम तैयार करें। आपने स्टूडेंट इन तमाम तीनों कुदरती, इंसानी और सरमाए के वसाइल की तस्वीर को एक चार्ट में या एल्बम की सूरत में इकट्ठी करनी है। आगे पढ़ते हैं बच्चों स्टूडेंट अशिया माले तजारत, गुड्स। इंग्लिश में इनको क्या बोलते हैं? गुड्स। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सी अशिया की ज़रूरत होती है। ये अशिया कुदरती और मादी वसाइल की पैदावार होती हैं। कुदरती भी होती हैं और मादी अपनी ज़रूरत के लिहाज से पैदा भी की जाती हैं कि इनकी प्रोडक्शन भी की जाती है। ये अशिया मादी होती हैं और इन्हें माले तजारत कहते हैं। मसलन डब्बा रोटी, फल, जूते वगैरह। फिर स्टूडेंट खिदमात, सर्विसेज। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में लोग एक दूसरे के लिए मुख्तलिफ काम सरअंजाम देते हैं। डॉक्टर, टीचर, दर्जियों, बढ़ई वगैरह, इन्हें खिदमात कहते हैं।
स्टूडेंट्स, आपके लिए सरगर्मी है نیچے دی گئی فہرست سے مال تجارت اشیاء اور خدمات الگ الگ کر کے متکلہ کالم میں لکھیں۔ یہ کچھ ہمیں اشیاء اور خدمات بتائی گئی ہیں۔ آپ نے اشیاء کو اشیاء کے کالم میں اور خدمات کو خدمات کے کالم میں لکھنا ہے۔ آپ اوپر پڑھ کے ہے نا اشیاء کیا ہے اور خدمات کیا ہیں، تو اب ہم نے ان کو ان کے کالمز میں لکھنا ہے۔ اسٹوڈنٹ، سائیکل کی مرمت آپ بتائیں یہ اشیاء ہے، مال تجارت یا خدمات ہیں، بتائیں۔ تو یہ ہے خدمات میں آتا ہے، کیونکہ سائیکل جو ٹھیک کرتا ہے وہ ہماری خدمت ہی کر رہا ہوتا ہے نا۔ ہم سائیکل کی مرمت کو کہاں لکھیں گے؟ خدمات میں۔ پھر ہے اسٹوڈنٹ جوتے پالش کرنا، یہ کس میں آتا ہے؟ یہ بھی خدمات میں آتا ہے۔ پھر ہے اسٹوڈنٹ کمپیوٹر، یہ کس میں آتا ہے؟ خدمات میں آتا ہے کہ اشیاء میں؟ اشیاء میں، تو یہ ہم کیا لکھیں گے؟ اس کو اشیاء میں لکھیں گے۔ پھر ہے اسٹوڈنٹ کرسی، کرسی کیا ہے؟ خدمات یا اشیاء؟ تو یہ اشیاء ہے، اس کو لکھیں گے اشیاء کی جگہ پہ۔ پھر اسٹوڈنٹ پڑھانا، یہ اشیاء ہے یا خدمات؟ تو یہ بھی خدمات ہے، تو ہم اس کو کہاں لکھیں گے؟ خدمات کے کالم میں، پڑھانا۔ پھر ہے اسٹوڈنٹ چاکلیٹ، یہ خدمات ہے یا اشیاء؟ تو یہ اشیاء ہے، تو ہم اس کو اشیاء کے کالم میں لکھیں گے، چاکلیٹ۔ پھر ہے اسٹوڈنٹ ٹریکٹر، یہ بھی اشیاء ہے۔ پھر ہے دانتوں کا معائنہ کرنا، یہ بھی خدمات میں آتا ہے، تو یہاں ہم لکھیں گے خدمات کے کالم میں، دانتوں کا معائنہ کرنا۔ پھر ہے ڈرائیونگ، یہ بھی خدمات میں آتا ہے اسٹوڈنٹ۔ اور آخر میں ہے پینسل، تو یہ اشیاء میں آتی ہے۔ اسٹوڈنٹس، آپ کے لیے ایک اور سرگرمی ہے، اپنے علاقے میں پائی جانے والی 5 اشیاء اور 5 خدمات کی فہرست مرتب کریں۔ اب آپ اسٹوڈنٹ پڑھیں گے خریدار اور فروخت کنندہ، بائر اینڈ سیلر۔ انسان کو زندہ رہنے کے لیے بہت سی اشیاء اور خدمات کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ وہ تمام اشیاء خود تیار نہیں کر سکتا، اس لیے وہ دوسروں کی تیار کردہ اشیاء و خدمات خریدتا ہے، اسے خریدار کہتے ہیں۔ جو شخص اشیاء و خدمات فروخت کرتا ہے اسے فروخت کنندہ کہتے ہیں۔ اب آپ کو آئی سمجھ میں؟ خریدار اور فروخت کنندہ کسے کہتے ہیں اسٹوڈنٹ؟ خریدار اسے کہتے ہیں تیار اشیاء اور خدمات کو خریدتا ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ خریدار۔ اور جو اشیاء کو فروخت کرتا ہے یا اپنی خدمت کو فراہم کرتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فروخت کنندہ۔ اسٹوڈنٹس، پھر ہے باہمی انحصار، انٹر ڈیپینڈنس۔ بچوں، ہم اپنے تمام کام خود نہیں کر سکتے یا نہ ہی اپنی ضروریات کی تمام اشیاء بنا سکتے ہیں، اس لیے ہمیں دوسروں کی ضرورت رہتی ہے، اسے باہمی انحصار کہتے ہیں۔ ذرا غور کریں، چینی کی تیاری کے عمل میں کسان سے لے کر دکاندار تک کتنے لوگ شامل ہوتے ہیں؟ تو ہم اس کو کیا بولتے ہیں؟ باہمی انحصار، کیونکہ ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب ہم سب کام خود تو نہیں نہ کر سکتے، ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے ضروریات زندگی کو پورا کرنے کے لیے۔ پھر اسٹوڈنٹ قلت، اسکیرسٹی، جب وسائل اشیاء و خدمات لوگوں کی ضرورت کے لحاظ سے کم ہوں تو لوگوں کو اپنی ضروریات پوری کرنے میں مشکلات پیش آتی ہیں، اس صورتحال کو قلت کہتے ہیں۔ مثلا بعض اوقات پیٹرول، چینی اور آٹے کی قلت ہو جاتی ہے۔ ضروریات زندگی کو پورا کرنے کے لیے جب وسائل اشیاء و خدمات کم ہوں تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ قلت ہو جانا۔ اب آپ پڑھیں گے معاشی انتخاب کے بارے میں، اکنامک چوائس۔ عام طور پر لوگوں کے وسائل محدود ہوتے ہیں، محدود مطلب کم ہوتے ہیں، وہ مختلف اشیاء خریدنا چاہتے ہیں، لیکن وسائل کی کمی، مہنگائی یا ان اشیاء کی قلت کی وجہ سے وہ تمام اشیاء خرید نہیں سکتے جن کو خریدنے کی وہ خواہش رکھتے ہیں، لہٰذا وہ متبادل اشیاء خرید کر اپنی ضروریات پوری کر لیتے ہیں۔ متبادل اشیاء وہ اشیاء جو ہم ایک اشیاء کو دوسری اشیاء کی جگہ استعمال کر سکتے ہیں، جیسے چینی۔ اگر چینی کی قلت چل رہی ہو تو ہم گڑ کا استعمال کر سکتے ہیں نا میٹھے کے طور کے لیے، اس کو معاشی انتخاب کہتے ہیں۔ مثلا پیٹرول مہنگا ہونے کی صورت میں سائیکل پر سفر کرنا، ایئر کنڈیشنرز کی بجائے پنکھا استعمال کرنا، یہ کیا ہوتا ہے؟ معاشی انتخاب۔ اب جو اے سی نہیں یوز کر سکتے، جن کو ایئر کنڈیشنرز
کا زیادہ بلز آتا ہے وہ پنکھے یوز کر لیتے ہیں، تو یہ کیا ہوگی؟ متبادل اشیاء، متبادل اشیاء کا استعمال کر کے اپنے معاشی انتخاب کو چن سکتے ہیں اکنامک چوائس کے ذریعے۔ جی تو اسٹوڈینٹس، چیپٹر ہم نے کمپلیٹ کر لیا۔ اب ہم چیپٹر کے اہم نکات پڑھیں گے، جس سے ہمیں اس چیپٹر میں ہم کیا پڑھ کے آئے ہیں وہ ریوائز ہو جائے گا۔ اہم نکات ہیں: وسائل ایسی اشیاء ہیں جنہیں استعمال میں لا کر ضروریات کو پورا کیا جا سکے۔ وسائل کی 3 اقسام ہیں: قدرتی وسائل، انسانی وسائل اور سرمایہ کے وسائل۔ اشیاء اور خدمات قدرتی، انسانی اور سرمایہ کے وسائل کی پیداوار ہے۔ اشیاء اور خدمات کو بیچنے والا فروخت کنندہ اور خریدنے والا خریدار کہلاتا ہے۔ جب وسائل، اشیاء اور خدمات لوگوں کی ضرورت کے لحاظ سے کم ہوں تو اسے قلت کہتے ہیں۔ لوگوں کو ضروریات زندگی پورا کرنے کے لیے ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے، جسے بہامی انحصار کہتے ہیں۔ وسائل کی کمی، مہنگائی یا قلت کی وجہ سے متبادل اشیاء کا استعمال معاشی انتخاب کہلاتا ہے۔ یہ تھے اس چیپٹر کے اہم نکات جو ہم پڑھ کے آئے تھے اور آپ کو پھر سے ریوائز ہو چکے ہیں۔ اب ہم اسٹوڈنٹ اس چیپٹر کی مشق کو حل کریں گے۔ سوال نمبر 1 ہے، نیچے دیے گئے وسائل کو ان کے درست کالم میں لکھیں۔ یہ ہمیں کچھ وسائل بتائے گئے ہیں، اس میں قدرتی، انسانی اور سرمایہ کے وسائل ہیں۔ ہم نے ان کو ان کی کالم میں فل کرنا ہے۔ قدرتی وسائل کو قدرتی وسائل میں لکھنا ہے، انسانی وسائل کو انسانی وسائل کے کالم میں لکھنا ہے اور سرمایہ کے وسائل کو یہاں لکھنا ہے۔ تو سب سے پہلے ہے دریا۔ دریا بتائیں قدرتی وسائل ہے، انسانی یا سرمایہ کے؟ تو دریا کیا ہے؟ قدرتی وسائل، تو ہم یہاں اس کو قدرتی وسائل کے کالم میں لکھیں گے دریا کو۔ پھر اسٹوڈنٹ جنگلات، یہ قدرتی ہیں یا انسانی یا سرمایہ کے؟ تو یہ بھی قدرتی ہیں، اس کو بھی قدرتی وسائل کے کالم میں لکھیں گے جنگلات۔ پھر اسٹوڈنٹ ہوائی جہاز، ہوائی جہاز کون سے کالم میں لکھیں ہم؟ انسانی، سرمایہ کے یا قدرتی؟ جی تو یہ سرمایہ کے ہیں، ہوائی جہاز کو سرمایہ کے وسائل میں لکھیں گے کیونکہ ہم اس کو بطور دولت حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو ہوائی جہاز یہاں لکھا جائے گا۔ پھر اسٹوڈنٹ ڈیڈ سی، یہ کون سے وسائل میں آئے گا؟ انسانی وسائل میں، کیونکہ یہ اپنی خدمات دے رہا ہے تو یہ آئے گا انسانی وسائل میں۔ پھر اسٹوڈنٹ دندان ساز، دندان ساز اسٹوڈنٹ ڈینٹسٹ کو بولتے ہیں، یہ کس وسائل میں لکھا جائے گا اسٹوڈنٹ؟ یہ انسانی وسائل میں لکھا جائے گا دندان ساز، تو ہم اس کو یہاں لکھتے ہیں انسانی وسائل میں۔ پھر اسٹوڈنٹ قدرتی گیس، یہ تو اس نام سے ظاہر ہو رہا ہے کہ قدرتی طور پر ہمیں مہیا ہو رہی ہے، تو ہم یہاں کے لکھیں گے قدرتی گیس کو قدرتی وسائل کے کالم میں لکھیں گے۔ پھر ہے ڈرائیور، یہ کون سے وسائل میں آ رہا ہے اسٹوڈنٹ؟ یہ بھی انسانی وسائل میں آ رہا ہے کیونکہ یہ ڈرائیو کر کو خدمات ہی انجام دے رہا ہے نا دوسروں کو، تو یہ انسانی وسائل میں آئے گا، تو یہ ڈرائیور ہم لکھیں گے انسانی وسائل۔ پھر اسٹوڈنٹ سائیکل، یہ کون سے کالم میں لکھا جائے گا؟ قدرتی، انسانی وسائل یا سرمایہ کے وسائل میں؟ بتائیں جی، تو سائیکل کو بھی ہم سرمایہ کے وسائل کے کالم میں لکھیں گے۔ پھر اسٹوڈنٹ سائنسدان، یہ کون سے کالم میں لکھا جائے گا؟ انسانی وسائل کے کالم میں، کیونکہ یہ بھی اپنی خدمات انجام دیتے ہیں۔ پھر اسٹوڈنٹ وکیل، یہ کہاں لکھا جائے گا؟ یہ بھی انسانی وسائل میں لکھا جائے گا۔ صحرا، صحرا کہاں لکھا جائے گا؟ یہ قدرتی وسائل میں لکھا جائے گا۔ پھر ہے بچوں کارخانہ، یہ کہاں لکھا جائے گا؟ سرمایہ کے وسائل میں۔ بجلی گھر کہاں لکھا جائے گا اسٹوڈنٹ؟ یہ بھی سرمایہ کے وسائل میں۔ پھر اسٹوڈنٹ پہاڑ، تو یہ آپ جانتے ہیں ہم قدرتی وسائل میں لکھیں گے کیونکہ یہ قدرت کی وجہ سے ہمیں ملے ہیں۔ آخر میں ٹیوب ویل، تو یہ کہاں لکھا جائے گا؟ یہ بھی سرمایہ کے وسائل میں لکھا جائے گا۔ سوال نمبر 2 ہے اسٹوڈنٹ دی گئی مثال کے مطابق درجہ سے سوالات کے جواب دیں۔ نمبر 1 پہ ہے میں نے کہانیوں کی کتابیں خریدی، میں کون ہوں؟ خریدار نا، کیونکہ میں نے کتابیں خریدی ہیں۔ نمبر 2 پر ہے میں 100 روپے والی بڑی آئس کریم خریدنا چاہتا تھا لیکن میرے پاس صرف 60 روپے تھے، اس لیے میں نے 60 روپے والی چھوٹی آئس کریم خرید لی۔ میرا یہ فیصلہ کیا کہلاتا ہے؟ بتائیں۔ معاشی انتخاب، کیونکہ ہم نے اس کے مبادل دوسری چیز کو چن لیا، تو یہاں ہم کیا لکھیں گے؟ معاشی انتخاب۔ نمبر 3 پہ اسٹوڈنٹ
मार्केट में चीनी नहीं मिल रही, ये सूरत हाल क्या कहलाती है? किल्लत, क्योंकि उसमें कमी हो जाती है ना चीज़ में, इसलिए हम उसको बोलते हैं किल्लत। नंबर 4 पे स्टूडेंट, हमें अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में दूसरों की ज़रूरत होती है, इसे क्या कहते हैं बताएं? वहामी इन्हिसार। और नंबर 5 पे है, जो शख्स अपनी अशिया बेचता है उसे क्या कहते हैं? फ़रोख्त-कुनंदा। सवाल नंबर 3 स्टूडेंट, कॉलम अलिफ को कॉलम बे के अल्फाज के साथ मिलाएं। कॉलम अलिफ ये है स्टूडेंट और कॉलम बे। कॉलम अलिफ में सबसे पहले है अशिया खिदमात का ज़रूरत से कम होना क्या कहलाता है? माल तिजारत, मुआशी इंतखाब, खिदमात, इंसानी वसाइल या किल्लत क्या कहलाता है? किल्लत। तो हम इसको किसके साथ मिला देंगे? किल्लत के साथ। अशिया खिदमात का ज़रूरत ज़िंदगी से कम होना क्या कहलाता है? किल्लत। फिर स्टूडेंट, कुदरती और मादी वसाइल की पैदावार क्या कहलाता है? माल तिजारत, मुआशी इंतखाब, खिदमात या इंसानी वसाइल क्या कहलाता है? माल तिजारत। तो हम इसको माल तिजारत के साथ मिला देंगे। फिर स्टूडेंट, इंसानी महारत, हुनर और काबिलियत क्या कहलाती है? मुआशी इंतखाब, खिदमात या इंसानी वसाइल? जी, तो ये इंसानी वसाइल होंगे। इंसानी महारत, हुनर और काबिलियत क्या होते हैं? इंसानी वसाइल। फिर स्टूडेंट, मरीजों का इलाज करना क्या कहलाता है? खिदमात। तो हम इसको खिदमात के साथ मिला देंगे। और आखिर में है, महंगाई या किल्लत की वजह से मुतबादिल अशिया इस्तेमाल करना क्या कहलाता है? मुआशी इंतखाब। तो हम इसको मुआशी इंतखाब के साथ मिला देंगे। सवाल नंबर 4 है स्टूडेंट, मुख्तसर जवाब दें। नंबर 1 पे है, वसाइल की कितनी इकसाम हैं? हर एक की मिसाल दें। वसाइल की मुतजर 3 इकसाम हैं। कुदरती वसाइल, पानी है, इंसानी वसाइल, किसान और सरमाए के वसाइल हैं डैम। सवाल नंबर 2 है स्टूडेंट, किल्लत से क्या मुराद है? सवाल नंबर 2 का जवाब है स्टूडेंट, जब वसाइल, अशिया और खिदमात लोगों की ज़रूरत के लिहाज से कम हो तो लोगों को अपनी ज़रूरियात पूरी करने में मुश्किलात पेश आती हैं। इस सूरत हाल को किल्लत कहते हैं। मसलन बाज़ औक़ात पेट्रोल, चीनी और आटे की किल्लत हो जाती है। सवाल नंबर 3 है स्टूडेंट, हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में दूसरों पर इन्हिसार क्यों करते हैं? तो इसका जवाब हम बताएंगे। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में दूसरों पर इन्हिसार इसलिए करते हैं क्योंकि हम अपने तमाम काम खुद नहीं कर सकते और ना ही अपनी ज़रूरत की तमाम अशिया खुद बना सकते हैं। सवाल नंबर 4 है बच्चों, अशिया और खिदमात में क्या फ़र्क है? तो सवाल नंबर 4 का जवाब है, अशिया कुदरती और मादी वसाइल की पैदावार होती हैं और ये मादी होती हैं, मसलन डब रोटी, फल और जूते वगैरह, जबकि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में लोग एक दूसरे के लिए मुख्तलिफ काम सरअंजाम देते हैं, इन्हें खिदमात कहते हैं, मसलन डॉक्टर, टीचर, दर्जी और बढ़ई वगैरह। सवाल नंबर 5 है स्टूडेंट, हम मुतबादिल अशिया का इंतखाब क्यों करते हैं? तो सवाल नंबर 5 का जवाब हम ऐसे बताएंगे स्टूडेंट, वसाइल की कमी, महंगाई या इन अशिया की किल्लत की वजह से हम वो तमाम अशिया नहीं खरीद सकते जिनको खरीदने की हम ख्वाहिश रखते हैं, लिहाजा हम मुतबादिल अशिया खरीद कर अपनी ज़रूरियात पूरी कर लेते हैं। सवाल नंबर 6 है स्टूडेंट, क्या दूसरों पर इन्हिसार किए बगैर हम अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं? तो जवाब है स्टूडेंट, जी नहीं, हम दूसरों पर इन्हिसार किए बगैर अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजार सकते क्योंकि हम अपने तमाम काम खुद नहीं कर सकते और ना ही अपनी ज़रूरत की तमाम अशिया खुद बना सकते हैं। जी, तो स्टूडेंट्स वाक़फ़ियत मासूम का बाब नंबर 2 आज हमने कंप्लीट पढ़ लिया है और इसकी मशक को भी हल कर लिया है। आपको कितना समझ में आया आपने लाजमी कमेंट बॉक्स में बताना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो स्टूडेंट्स। खुदा हाफिज़।